अस्सलाम वालेकुम। किस्सा कहानी में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। पेश खिदमत है चचा भुलक्कड़ सीरीज़ की नई कहानी चचा भुलक्कड़ के दिन फिर गए। तहरीर है ज़किया बिलगरामी की। तो कहानी शुरू करते हैं। चचा भुलक्कड़ खुश खुश घर में दाखिल हुए। बाछें खिली हुई थीं जैसे कोई बहुत बड़ा कारनामा किया हो। आज बड़े खुश नज़र आ रहे हैं, क्या बात है? हाँ भाई, आज मैं बहुत खुश हूँ, बेहद खुश। यानी कि बात ही ऐसी है। कौन सी बात? आज मैंने एक नेक काम किया है। लेकिन पता तो चले कौन सा नेक काम? ये तो मैं नहीं बताऊंगा, नेकी करने का सवाब जाता रहेगा। ठीक है, ना बताएं, आप ही का पेट फूलेगा। हुमैरा ने कहा और अपने कामों में मसरूफ हो गई। चचा भुलक्कड़ बिस्तर पर लंबे लेट गए। वो ख्यालों में गुम आप ही आप मुस्कुरा रहे थे। हुमैरा ने आबिद और शाहिद के कपड़े इस्त्री करके चाय तैयार की और मियाँ और बच्चों को चाय देकर खुद भी प्याली लेकर बैठ गई। आज कहीं जा रही हो? कल सवेरे जाऊंगी। आबिद और शाहिद को दाखिला दिलवाना है। दाखिला? इसमें हैरान होने की क्या बात है? आप जानते हैं कि बच्चे अब बड़े हो गए हैं। घर पर इब्तिदाई तालीम तो मैंने दे दी है, अब इन्हें पहली जमात में दाखिल हो जाना चाहिए। हाँ हाँ, क्यों नहीं, इन्हें मिसेस मजीद के स्कूल में दाखिल करा दो। उर्दू मीडियम स्कूल है, फीस भी मुनासिब है, हम आसानी से दे सकते हैं। मेरा भी यही इरादा है, लेकिन आपको मिसेस मजीद के स्कूल का ख्याल क्यों कराया? नहीं तो बस वैसे ही मैंने एक बात बताई है। दरअसल मिसेस मजीद का स्कूल करीब ही है, बच्चे पैदल चले जाएंगे। हाँ हाँ, मिसेस मजीद का स्कूल तो पिछली गली में ही है और है भी ठीक ठाक, खुद भी बहुत अच्छी खातून है। जी, क्या आप उन्हें जानते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं, बस जो सुना था वो बताया है। बहरहाल आप कल बच्चों को लेकर चले जाइएगा, मैं उनसे बात कर चुकी हूँ। अभी चचा कोई जवाब देने ही वाले थे कि खाला भी आ गईं। बच्चे नानी नानी करके दौड़ पड़े। घर में रौनक हो गई। कैसे हो शाद मियाँ? खाला भी, आज आपके दामाद एक नेक काम करके आए हैं। अच्छा, कौन सा नेक काम? ये तो मैं नहीं बता सकता, आप ही तो कहती हैं कि नेकी कर दरिया में डाल। अरे वाह, तुम्हारे मियाँ ने तो हैरत अंगेज तरक्की की है, कैसी अच्छी गुफ्तगू कर रहे हैं। जी खाला, देखती जाइए, मुझे तो कुछ गड़बड़ सी लग रही है। खाला भी, इन्हें तो मेरी हर बात में गड़बड़ लगती है। अच्छा खैर, छोड़ो इस बात को। हुमैरा, तुम्हारे बच्चों के दाखिले का क्या बना? खाला भी, दाखिले की बात हो गई है, मैं मिसेस मजीद से मिल आई थी। उनके यहाँ दाखिले बंद हो चुके हैं, मगर मेरे कहने सुनने पर उन्होंने मेहरबानी की। वो आपके दामाद को जानती हैं, चचा भुलक्कड़ के नाम से। चचा भुलक्कड़ के नाम से? हाँ हाँ, वो कह रही थी कि अगरचे वो आपसे मिली नहीं, मगर तारीफ बहुत सुनी है। उन्होंने वादा किया है कि वो आपके दोनों बच्चों को दाखिला दे देंगी। मगर दाखिला, वो तो मैं... आप परेशान क्यों हो रहे हैं? आखिर किस्सा क्या है? कोई किस्सा नहीं, बस वैसे ही। आखिर उन्हें चचा भुलक्कड़ कहने की जुर्रत कैसे हुई? वो तो बड़ी अच्छी खातून है, बस यूं ही एक बात कही उन्होंने। हद हो गई, सब अहमक है। चलो गुस्सा थूक दो। हुमैरा, तुम्हें क्या जरूरत थी ये सब कुछ कहने की? खाला, मैंने मजाक से कहा था, ये खामखा नाराज हो रहे हैं। बहरहाल बच्चों को लेकर तुम ही जाना, मैं नहीं जाऊंगा। ये कहकर चचा बाहर चले गए। ये शाद मियाँ इस कदर नाराज क्यों हो गए अचानक? पता नहीं खाला, इनका मूड ऐसा ही है। चलो छोड़ो, तुम ज्यादा सोचा मत करो, कल बच्चों को स्कूल दाखिल करा देना, एक तरफ से तो तुम्हें इत्मीनान होगा। खाला, मैं चाहती थी कि मेरे बच्चे किसी इंग्लिश स्कूल में पढ़ें, डॉक्टर इंजीनियर बने, मगर... हुमैरा, ये कैसी बातें कर रही हो? क्या उर्दू स्कूलों के पढ़े हुए बच्चे डॉक्टर इंजीनियर नहीं बनते? अपने ही खानदान में बेशुमार मिसालें मौजूद हैं। वो जमाना और था खाला भी, आजकल अंग्रेजी ही की मांग है। आदमी फर अंग्रेजी बोलता हो तो हर दरवाज़ा खुलता है। मेरे पास इतनी दौलत होती तो मैं भी ज़रूर महंगे इंग्लिश मीडियम स्कूल में अपने बच्चों को दाखिल कराती, मगर... बेटी, मायूसी कुफ्र है, अल्लाह की ज़ात से हमेशा अच्छी उम्मीद रखो, इंशाअल्लाह तुम्हारे बच्चे किसी से कम नहीं होंगे, मेरी ये बात याद रखना। खुदा करे ऐसा ही हो। खाला भी कुछ देर बैठकर चली गईं।
چچا بھلکڑ رات کو خاصی دیر سے واپس آئے، آتے ہی کھانا کھایا اور سو گئے۔ حمیرہ بچوں کو سلا کر دیر تک جاگتی رہی۔ دوسرے روز چچا ناشتہ کر کے دفتر چلے گئے۔ حمیرہ نے جلدی جلدی کام نپٹایا اور پھر بچوں کو تیار کیا۔ عابد اور شاہد بے حد خوش تھے کہ وہ بھی اسکول جائیں گے۔ ضد کر کے انہوں نے لال اور نیلے رنگ کے بستے بھی خرید لیے تھے۔ حمیرہ نے برقع اوڑھا اور دونوں بچوں کو ساتھ لے کر مسز مجید کے اسکول روانہ ہو گئی۔ وہ مسکرا کر بولیں، آپ غالباً شکریہ ادا کرنے آئی ہیں، اس میں شکریہ کی کوئی بات نہیں۔ یقین کیجئے مجھے آپ کے بچوں کو داخلہ دے کر بے حد مسرت ہوئی ہے، اگرچہ جگہ بالکل نہ تھی، مگر میں نے چونکہ آپ سے وعدہ کر لیا تھا، اس لیے۔ داخلہ؟ میرے بچے؟ آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ آپ کے بچے پہلی جماعت میں بیٹھے ہیں اور بہت خوش ہیں۔ میڈم میرے بچے تو یہ ہیں میرے ساتھ، اور میں انہیں داخل کروانے آئی ہوں۔ لیکن آپ کے شوہر کل 2 بچوں کو لے کر آئے تو میں نے انہیں داخل کر لیا۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ آئیے میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ کہہ کر مسز مجید حمیرہ کو کلاس میں لے گئی۔ حمیرہ نے پہچان کر کہا، ارے یہ تو مولوی صاحب کے نواسے ہیں۔ میڈم کیا میرے بچوں کا داخلہ نہیں ہو سکتا؟ میں مجبور ہوں، بالکل جگہ نہیں ہے۔ میں نے صرف آپ کی مروت میں یہ 2 بچے ایکسٹرا داخل کیے ہیں۔ حمیرہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے ایک حرف نہ کہا، بچوں کو لے کر واپس آ گئی اور سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ ماں کو اداس دیکھ کر بچے بھی اداس ہو گئے۔ اچانک حمیرہ نے اپنی آنکھیں خشک کیں اور بچوں کو بھی تسلی دے کر خاموش کروایا۔ پھر کچھ سوچ کر انہیں لے کر خالہ بھی کے گھر آ گئی۔ خیریت تو ہے حمیرہ؟ خیریت کہاں ہے خالہ بھی، آپ کے داماد جو نیک کام کر کے آئے تھے اس کا پتہ چل گیا۔ کیا کہہ رہی ہو؟ کھل کر بات کرو۔ میں نے عابد اور شاہد کے داخلے کے لیے مسز مجید سے بات کی تھی، آپ کو تو پتہ ہی ہے۔ میاں جی سے ذکر نہیں کیا تھا، ان سے مولوی صاحب نے اپنے نواسوں کے لیے کہا ہوگا۔ میاں جی ان کے بچوں کو مسز مجید کے اسکول میں داخل کرا آئے۔ واقعی بڑا نیک کام کیا انہوں نے۔ خالہ بھی میرے بچے واپس آ گئے، اب وہاں بھی جگہ نہیں ہے۔ یہ کہہ کر حمیرہ رونے لگی۔ خالہ بھی گلاس میں پانی لے آئیں۔ لو پانی پیو اور یہ رونا دھونا بند کرو۔ حمیرہ نے پانی پیا اور آنسو خشک کیے۔ دیکھو حمیرہ، جو کچھ بھی ہوا وہ لا علمی میں ہوا، اس میں شاد میاں کا تو کوئی قصور نہیں، یہ واقعی نیک کام تھا۔ مگر خالہ بھی میرے بچے، ہر کام میں اللہ کی کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے، ہو سکتا ہے تمہارے بچوں کی اسی میں بھلائی ہو۔ خالہ بھی یہ کیا بات ہوئی؟ میرے بچے داخلے سے محروم رہ گئے اور آپ اس میں بھی بھلائی کا پہلو تلاش کر رہی ہیں۔ حمیرہ یہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیسی باتیں کر رہی ہو بیٹا؟ حوصلہ رکھو، سب ٹھیک ہو جائے گا، خدا پر بھروسہ رکھو۔ خالہ بی کے سمجھانے بجھانے سے حمیرہ کے دل کا بوجھ کچھ ہلکا ہوا۔ وہ بچوں کو لے کر گھر آ گئی۔ شام کو چچا آئے تو بیوی اور بچوں کو خاموش دیکھا، پھر بھی معاملہ ان کی سمجھ میں نہ آیا۔ بولے، داخلہ ہو گیا بچوں کا؟ اس پر حمیرہ نے انہیں ساری بات کہہ سنائی۔ چچا خاموش رہ گئے، پھر کچھ سوچ کر بولے، یقین کرو مجھے معلوم نہ تھا، مولوی صاحب نے میری خوشامد کی تو میں ان کے نواسوں کو لے کر چلا گیا۔ آپ نے اچھا کیا، شاید تقدیر اسی کو کہتے ہیں۔ بھئی تم نے مجھے بتا ہی دیا ہوتا، اور آپ نے نیکی کا کام کرنے سے پہلے مجھے بتا دیا ہوتا تو کیا برا تھا؟ اچھا خیر، دفع کرو اب اس ذکر کو، میں تھکا ہوا ہوں، بھوک بھی لگ رہی ہے، کچھ لے کر آؤ جلدی سے۔ حمیرہ بے دلی سے کھانا گرم کرنے لگی۔ 2 ہی دن گزرے تھے کہ 1000 روپے والے انعامی بانڈ کے نتیجے کی لسٹ اخبار میں آئی۔ چچا کو 1000 کا انعامی بانڈ سلامی میں ملا تھا، جو کئی برس سے جوں کا توں رکھا تھا۔ ہر 3 ماہ بعد جب انعاموں کی لسٹ شائع ہوتی تو وہ بڑی توجہ سے نمبر تلاش کرتے، مگر ہر بار ناکام رہتے۔ بانڈ کا نمبر انہوں نے جگہ جگہ دیواروں پر لکھ رکھا تھا تاکہ کسی قسم کی مشکل نہ ہو۔ اب جو اخبار میں لسٹ دیکھی تو ہمیشہ کی طرح دیوار کے قریب کھڑے ہو کر نمبر ملانے لگے۔ ان کے بانڈ کا نمبر وہی تھا جو 5 لاکھ والے پہلے انعام کا تھا۔ چچا کی تو آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، خوشی سے دل بے قابو ہو گیا۔ وہ وہیں زمین پر دل پکڑ کر بیٹھ گئے۔ حمیرہ گھبرا کر آئی۔ کیا ہوا آپ کو؟ طبیعت تو ٹھیک ہے؟ وہ انعام 5 لاکھ، پورے 5 لاکھ روپے، پانی لاؤ۔ کیسا انعام؟ کیسے 5 لاکھ روپے؟ اخبار میں دیکھو، مجھ سے مت پوچھو، میرا دل بیٹھ رہا ہے۔ ہائے ہائے۔
हुमैरा ने अखबार में नंबर देखा। नंबर वाकई वही था जो चचा ने लिख रखा था। बॉन्ड निकाल कर मिलाइए, क्या खबर नंबर सही है या गलत? नंबर बिल्कुल सही है, मैंने कई जगह लिखा है, बावर्ची खाने में भी, उसल खाने में भी, जहां से चाहो मिला लो। आप उठिए तो सही, खुदा मुबारक करे। बॉन्ड निकाल कर देखिए, मगर अभी किसी को बताइएगा नहीं। चचा उठकर गए, अलमारी खोली, खासी देर तलाश करते रहे मगर बॉन्ड नहीं मिला। खुदा जाने कहाँ गया, मैंने तो बड़ी हिफाजत से रखा था। किस जगह रखा था, कुछ पता भी तो चले। मोजे के अंदर रखकर अलमारी में रखा था, सुरमई रंग का मोजा था। अरे ये रहा सुरमई मोजा, मगर ये तो खाली है, दूसरा मोजा कहाँ है? अम्मी, शाहिद ये वाले मोजे पहन रहा था, मैंने छीनकर वापस अलमारी में रख दिए थे। अरे शाहिद, तुमने मोजे पहने थे? जी अम्मी, मगर आबिद ने ले लिए थे। उसमें कोई कागज था? जी था, बड़ा सा, हमने उसकी कश्ती बनाई थी। हुमैरा ने पूरा घर छान मारा मगर कागज की वो कश्ती ना मिलनी थी, ना मिली। हुमैरा और चचा सर पकड़कर बैठ गए। शाम को खाला भी हंसती मुस्कुराती घर में दाखिल हुई। आते ही बोली, हुमैरा, तुम तो घर की चीजों का ख्याल रखा करो। पिछले दिनों मैं तुम्हारे घर आई थी तो तुम्हारे शाहिद मियाँ 1000 रुपए के बॉन्ड की कश्ती बना रहे थे। तुम उस वक्त बावर्ची खाने में थी। मैंने उनसे बॉन्ड लेकर जेब में रख लिया और जाते वक्त तुम्हें देना भूल गई। हुमैरा ने जल्दी से खाला के हाथ से बॉन्ड लिया और बोली, अल्लाह तेरा शुक्र है, लाख लाख शुक्र है। अरे खाला भी, इस पर तो पहला इनाम निकला है, पूरे 5 लाख रुपए का इनाम। अरे सच, मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक हो। मैं ना कहती थी कि खुदा के हर काम में मसलहत होती है। अब तुम अपने बच्चों को किसी अच्छे स्कूल में दाखिल करा सकती हो। चचा भुलक्कड़ जो हैरत और खुशी से बॉन्ड को देख रहे थे बोले, जी हाँ, अब हम अपने बच्चों को आला दर्जे के इंग्लिश मीडियम स्कूल में दाखिल करा सकते हैं और मैं भी अपनी एक पुरानी ख्वाहिश पूरी कर सकता हूँ। कौन सी पुरानी ख्वाहिश, जरा मैं भी तो सुनूं। वही मुर्गी खाने वाली। मैं इन रुपयों से एक शानदार पोल्ट्री फार्म यानी मुर्गी खाना खोलूंगा। बस घर में हर तरफ अंडे ही अंडे होंगे और तीनों वक्त अंडों का हलवा पका करेगा। चचा की ये मासूम सी ख्वाहिश सुनकर सब हंसने लगे। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। किस्सा कहानी सुनने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।